अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पूरी दुनिया की नज़रें इस वक्त ईरान इसराइल की जंग पे लगी हुई हैं। ईरान हमले के बाद सोशल मीडिया पे भी मुख्तलिफ खबरें चल रही हैं। कहीं पे ईरान के हमले को मजाक बनाया जा रहा है, कहीं पे ये कहा जा रहा है जनाब ये जो पटाखे इसने चलाए हैं उससे कोई नुकसान नहीं हुआ, और कोई आके ये बता रहा है जनाब कि ईरान ने अभी तो हमला किया ही नहीं है, अभी तो सिर्फ उसने एक टेस्ट किया है। थोड़ा सा मौजूदा हालात के बारे में बात करते हैं कि ईरान ने जैसे भी यह जवाब दिया, अब बाकायदा तौर पर इसराइल को ये तो पता चल गया कि जनाब कोई ना कोई मुल्क हमारे ऊपर भी हमला कर सकता है। दूसरा, ईरान ने बता दिया कि अगर आपने इसराइल पे हमला करना है तो इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ये इतना बड़ा हवा बना हुआ है। आप सबके इल्म में है कि इसराइल ने कितने मुसलमान ममालिक के साथ जंग की और कितना नुकसान पहुंचाया। आज तक इससे पहले किसी इस्लामी मुल्क ने इसराइल के ऊपर हमला नहीं किया। यूरोप और अमेरिका ने इसराइल को मना कर दिया कि वो किसी किस्म की जवाबी कार्रवाई से एहतियात करे। उनको कुछ अंदाज़ा है कि ये ईरान जो इस तरह हमला करने के लिए निकल पड़ा और कर दिया, इसके पास कुछ ना कुछ ऐसा है जिससे कल को दुनिया की सलामती को कोई खतरा हो सकता है। लेकिन इसराइल की तरफ से क्या हालात चल रहे हैं, कोई लंबी मीटिंग हुई है किसी बंकर में, पता नहीं। बताया जा रहा है कि वहाँ पे मीटिंग करने के बाद बयान ये जारी हुआ कि हम ईरान को जवाब देंगे, और ऐसा जवाब देंगे कि जिस तरह फ़लस्तीन के हालात है, गज़ा के हैं, वही हालात ईरान में पैदा कर देंगे। देखिए, बढ़के तो लगती रहती है इस तरह की, मगर आने वाले दिनों में पता चलेगा ये क्या करना चाहता है इसराइल। लेकिन आपको ये मैं बता देता हूँ कि दुश्मन से आपको कोई खैर की खबर नहीं आने वाली। ये बिल्कुल आप एक ज़हन में चीज़ रख लें कि यूरोप मना करे, अमेरिका करे, दूसरे ममालिक करे। कई दफ़ा होता है कि खानापुरी के लिए कहीं किसी की लड़ाई हो जाए ना, तो ऊपर ऊपर से रोक रहे होते हैं कि यार नहीं नहीं, तो अंदर से कह रहे होते पैजा पैजा देखी जाएगी। इस वक्त यही हालात चल रहे हैं। जो ममालिक इसराइल को मना कर रहे हैं वही ममालिक उसको सलाह भी देते हैं, उसको मुकम्मल तौर पर सपोर्ट देते हैं। पता नहीं कितने अरब डॉलर का असला उसको अब तक दे चुके हैं, कितनी मदद कर चुके हैं, और ऊपर से रोक भी रहे हैं। क्योंकि मुनाफिकाना सिस्टम चलता है, साफ और शफाफ अल्फाज कोई भी इस्तेमाल नहीं करता। लेकिन अगर ये बात आप नोट कर ले मेरी भी, इसराइल ने कोई गलती की इस वक्त के ईरान के ऊपर हमला किया और कोई ऐसा कदम उठाया, और ये उठाएगा भी ज़रूर, ये भी मैं आपको बता देता हूँ, तो जनाब उसके बाद जो जंग शिद्दत अख्तियार करेगी उसका अंदाज़ा पूरी दुनिया नहीं लगा सकती। रूस के सदर ने भी बयान दिया कि जनाब जब इसकी एम्बेसी के ऊपर हमला हुआ ईरान की, तो उस वक्त इन सब की ज़बानों पे फालिज गिरे हुए थे। उस वक्त क्यों नहीं इन्होंने कहा कि ये गलत किया। ये तो नहीं हो सकता कि इससे पहले इन ताकतों को इल्म ना हो कि इसराइल जो वो हमला करने वाला है ईरान की एम्बेसी के ऊपर, और इनको इतला न दी हो जहाँ से अब मना किया जा रहा है, जहाँ मशवरे लिए जा रहे हैं। अगर लंबी लंबी कॉलें करके उन लोगों के कहने पे सारा कुछ होता है, तो ये भी उन्हीं लोगों के कहने पे इजाज़त के साथ ही सब कुछ हुआ होगा जो एम्बेसी के ऊपर हमला हुआ था। अब जनाब हालात ये हैं कि कई लोग कमेंट्स में लिखते हैं ये जल्दी हमला था, कोई कुछ लिख रहा है, कोई कुछ लिख रहा है। लेकिन इसराइल के अंदर हालात ये हैं कि एयरपोर्ट्स वगैरह जो देखे जा रहे हैं, सोशल मीडिया पे वीडियो जारी की जा रही है, लोग जो है इसराइल को छोड़ने के लिए बेताब हैं, और उनकी ख्वाहिश है कि जल्द से जल्द यहाँ से निकल जाए। ये सबसे बड़ी आपको मेरा ख्याल है कि इस वक्त की जो निशानी या सबूत आप कह सकते हैं मिल सकती है कि इसराइल के अंदर के हालात कितने गमगीन हैं। इसराइल इतना बड़ा मुल्क नहीं है ईरान से, क्योंकि फासला बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से ईरान के लिए भी मुश्किल पैदा हो रही है। और बताया जा रहा है कि 2-2-2.5 2200 किलोमीटर का फासला है। अब जनाब इसराइल ने भी हमले तेज कर दिए, और यहाँ पे फ़लस्तीन के जो लोग हैं, कल मुझे पता चला कि बेचारे ऐसे थे कि कई माह बाद उनको कोई थोड़ी बहुत ही खुराक कुछ लोगों को मिली,
اور بڑی مشکل کے ساتھ وہ زندگی گزار رہے تھے۔ ایران کے حملے سے یہ فرق پڑا ہے کہ کچھ ان لوگوں کی شاید بہتری آ جائے، لیکن اسرائیل جس گیم میں پڑا ہوا ہے وہ بڑی خطرناک ہے۔ اگر روس اور چائنا جو ہے وہ ایران کے ساتھ نہ ہو تو میرا خیال ہے کہ ایسا کوئی حملہ یہ کر سکتا تھا اسرائیل، جسے آپ ایٹمی حملہ بھی کہہ سکتے ہیں، اور شاید یہ کرے بھی۔ ابھی بھی اگر میرے سے پوچھے تو مجھے تو کوئی اعتبار نہیں ہے، کیونکہ ایسی خطرناک یہ چال چلنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جناب اس سے ہماری بڑی بےعزتی ہوئی ہے، ایران نے حملہ کیا ہے اور ہم ابھی تک کوئی جوابی حملہ نہیں کر سکے۔ اگر اس نے ایران کے اوپر حملہ اب دوبارہ کیا اسرائیل نے، تو جناب اس کے بعد اس جنگ کو آپ دیکھیں گے کہ کتنا بڑا یہ اس جنگ کا نقصان شروع ہو جائے گا، اور جانی نقصان کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت زیادہ جو علاقے ہیں وہ تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ یہاں کل میری کچھ لوگوں کے ساتھ بات چیت ہوئی، اکثر جو ہے وہ بات تو یہی کر رہے تھے کہ ایران نے ٹھیک کیا، لیکن لوگوں کا کہنا تھا کہ بڑا کمزور حملہ تھا۔ تو اس میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ پہلے دشمن کو چیک کرتے ہیں کہ اس کے پاس کیا کون سی طاقت ہے، اس کی طاقت کا جو اندازہ لگاتے ہیں، سب سے پہلے اندازہ لگانے کے بعد ہی پھر کوئی قدم اٹھاتے ہیں۔ اور یہ سب کو پتہ چل چکا ہے کہ ایران ایک ایٹمی طاقت بن چکا ہے۔ اگر ایران کے پاس یہ ایٹمی طاقت نہ ہوتی تو کبھی بھی اسرائیل کے اوپر حملہ نہ کرتا، اور اسی وجہ سے ایران نے یہ حملہ کیا ہے۔ اب جناب جو موجودہ حالات ہیں، کوئی کہہ رہا ہے 24 گھنٹے میں، کوئی کہہ رہا ہے 48 گھنٹے میں، لیکن میرا خیال ہے کہ کسی موقع کی تلاش میں ہے، اور بہت ہی کوئی خطرناک حملہ کرنے کے لیے اس وقت جناب بیٹھے ہوئے ہیں یہ لوگ، اور ان قریب 24 گھنٹے یا 48 گھنٹے کا اس میں ایشو نہیں ہے، کسی بھی وقت آپ کو خبر آ جائے گی کہ اسرائیل نے ایران کے اوپر حملہ کیا، اور اس کے بعد یہ جنگ جو ہے وہ شدت اختیار کر سکتی ہے، اور اس کے بعد کیا حالات ہوتے ہیں یہ تو ہم پہلے نہیں بتا سکتے، لیکن کیونکہ تبدیلی آتی رہتی ہے، چینجنگ آتی رہتی ہے، جنگ میں بھی ہو، سیاست میں بھی ہو، کسی چیز میں بھی۔ تو موجودہ یہ صورتحال ہے جناب کہ اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہیں وہ ہر صورت حملے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کو پتا ہے جب امبیسی کے اوپر انہوں نے حملہ کیا تھا تو کوئی اطلاع نہیں دی تھی کہ ہم نے حملہ کر دیا۔ جب بھی اسرائیل نے کوئی حملہ کیا، ایران کے لوگوں کو مارا ہے یا جو بھی اس کے جو ایٹمی پلانٹ تھے ان پہ حملہ کیا، تو کبھی اس نے پہلے اطلاع نہیں دی، کیونکہ ایران کی طرح نہیں ہے کہ پہلے جناب ایک ویڈیو جاری کی جائے اور اعلان کیا جائے کہ ہم آپ کے اوپر جناب میزائل پھینک رہے ہیں، ڈرون پھینک رہے ہیں۔ یہ لوگ خاموشی سے کرتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے جب انڈیا نے پاکستان کے اوپر 65 میں، وہ بھی خاموشی کے ساتھ ہی سب کچھ ہوا تھا۔ تو جو دشمن ہے اس سے کوئی اچھی امید نہیں رکھنی چاہیے۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ اس سے کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ آج عرب جتنے بھی ممالک ہیں ان کی بربادی جو ہے یہی سب سے بڑا فساد ہے جو اسرائیل وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے۔ اسی وجہ سے یہ مسلمان ممالک کی بڑی طاقتوں نے بھی تباہی اتاری، عراق ہے یا دوسرے ممالک ہیں۔ تو جناب انتظار کیجیے اور دیکھتے ہیں کہ کتنا بڑا حملہ اب اسرائیل کرتا ہے اور ایران اسے روک پاتا ہے یا نہیں روک پاتا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔